बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। शुएब बिन स्वाले का इमाम महदी अलैहिस्सलाम से क्या ताल्लुक है? दोस्तों, शुएब बिन स्वाले कौन होंगे और उनका खुरासानी लश्कर के साथ क्या कनेक्शन होगा? क्या पहले शाम में सुफियानी का खुरूज होगा, उसके बाद ही खुरासानी लश्कर के अलमबरदार शुएब बिन स्वाले काले झंडे लेकर खुरासान से निकलेंगे? आज की इस वीडियो में इन तमाम तर सवालों को तफसील से जानने की कोशिश करते हैं, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक मेरे साथ रहिएगा, बहुत कुछ जानने का मौका मिलेगा। नाज़रीन, क़ुर्ब क़यामत और दौर फितन की निशानियों के मुताबिक ये तो डिसाइडेड है कि पहले शाम के शहर दमिश्क से सुफियानी खुरूज करेगा, फिर यमन से यमानी, और उसके बाद खुरासान से खुरासानी, और उसके बाद खुरासान वाले हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की तलाश में निकलेंगे। किताबुल फितन सफा नंबर 318 हदीस नंबर 882 में अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अब्दुल्ला विल फॉलो अब्दुल्ला का पीछे करेगा, यानी कि एक अल्लाह का बंदा दूसरे अल्लाह का बंदा का पीछा करेंगे। इन दोनों के लश्कर मकामे करकेसिया में आमने सामने फेस टू फेस फाइट करेंगे और उनके दरमियान बड़ी जंग होगी, और मगरिब का अमीर आकर मर्दों को कत्ल करेगा और औरतों को कैदी बनाएगा। फिर वो सुफियानी की सरकोबी करने के लिए निकलेगा और जजीरे में पड़ाव डालेगा, फिर यमानी का पीछा करेगा और कैस को उरिहा नामी जगह पर कत्ल कर डालेगा, और फिर सुफियानी सारा माल जमा करके कुफे की जानिब जाएगा और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मददगारों को कत्ल कर देगा। और फिर सुफियानी जो है ये सारा माल जमा करके कुफे की जानिब जाएगा और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सपोर्टर्स को कत्ल करेगा। फिर सुफियानी शाम के अंदर 3 झंडों पर गालिब आ जाएगा, फिर उनके दरमियान करकेसिया के बाद एक और अजीम जंग होगी, फिर उन पर पिछलों की तरफ से फूट पड़ जाएगी, उनमें से एक लश्कर खुरासान की जमीन में दाखिल होगा और सुफियानी के घुड़सवार सैलाब की तरह आएंगे, जहां से उनका गुजर होगा उसे हलाक और मुनहदिम कर देंगे। फिर वो कुफा में दाखिल हो जाएंगे, वहां आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शियों को कत्ल कर देंगे, फिर आहले खुरासान को हर तरफ से घेरा कर लेंगे उनका। यानी दोस्तों, अब बात करने का मकसद ये है कि सुफियानी का लश्कर इराक से ईरान तक पहुंच जाएगा, जहां से खुरासान शुरू होता है। उसके बाद खुरासान वाले हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की तलब में निकलेंगे, उसे पुकारेंगे, उससे हेल्प चाहेंगे, और दोस्तों याद रखिएगा, यही वो जमाना होगा जब खुरासान से खुरासानी स्याह अलम वाला लश्कर खुरूज करेगा, जिसकी क़यादत बनु हाशिम का एक नौजवान लीडर करेगा, और उसके लश्कर के आगे बनु तमीम से शुएब बिन स्वाले होंगे। किताबुल फितन सफा नंबर पेज नंबर 325 हदीस मुबारका 894 में मोहम्मद बिन हफिया ने फरमाया है कि बनु अब्बास का काला झंडा निकलेगा, फिर खुरासान पे दूसरा काला झंडा निकलेगा, जिनकी टोपियां काली और कपड़े सफेद होंगे, और उनके अगले हिस्से पर एक आदमी डिटेल होगा, यानी उस लश्कर को लीड कर रहा होगा, जिन्हें शुएब बिन स्वाले शुएब कहा जाता है। वो बनु तमीम से होगा उसका ताल्लुक। फिर सुफियानी के साथ ही भागकर बैतुल मकदस चले जाएंगे। दोस्तों, ये जो हदीस मैंने आपके साथ तज़किरा किया है, ये दूसरा पॉइंट जो है ना, इसका ये पॉइंट आपने याद रखना है, इसके बारे में आखिर में चल के बात करेंगे, ठीक है। सुफियानी के जो साथी होंगे वो भागकर बैतुल मकदस चले जाएंगे। इमाम महदी अलैहिस्सलाम के लिए उसकी बादशाहत आसान और बहुत मौकूफ होगी, और वो उनको मदद भी करेंगे। शाम के 300 आदमी उनके खुरूज और हुकूमत महदी के हवाले होने के दरमियान जो महीने होंगे उनकी तादाद 72 होगी। इस तरह दोस्तों, किताबुल फितन सफा नंबर 326 हदीस मुबारका 897 में यह रिवायत दर्ज है कि री या रे नामी शहर से एक आदमी निकलेगा जो दरमियानी कद उसका होगा, गंदम गो रंग वाला होगा, और बनु तमीम का आजाद करदा गुलाम होगा, और वो तेज रफ्तार ऊंट की तरह होगा, जिसे शुएब बिन साले कहा जाएगा। वो 4000 के लश्कर के साथ निकलेगा, उनके कपड़े सफेद और झंडे काले होंगे, उनके अगले हिस्से पर हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम होंगे, उनसे जो मिलेगा उनके साथ हो जाएगा। दोस्तों, इस रिवायत में वाज़ेह तौर पर यह मालूम होता है कि शुएब बिन साले काले झंडों का लश्कर लेके हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के साथ जाकर मिलेंगे और उनके हाथ पर जाकर बैत कर चुके होंगे। उसके बाद हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा से एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर बैतुल मकदस फतह करने के लिए निकलेंगे, और इसी सिलसिले में किताबुल फितन की अगली हदीस मुबारका
یعنی 898 میں حضرت علی المرتضیٰ شہر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کرم اللہ وجہ الکریم علیہ السلام سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے اہل بیت میں سے ایک آدمی 9 جھنڈوں کے ساتھ مکہ میں سے نکلے گا. اور اس بات کی مزید وضاحت حدیث مبارکہ 899 میں واضح ہو جاتی ہے کہ عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا جھنڈا شعیب بن صالح کے ہاتھ میں ہوگا. دوستو کتاب الفتن نعیم بن حماد کی حدیث مبارکہ 901 میں یہ روایت درج ہے کہ بنو ہاشم کا یہ نوجوان لیڈر خراسان سے نکلے گا جس کے دائیں ہاتھ پر تل کا نشان ہوگا اور وہ کالے جھنڈوں کے ساتھ نکلے گا. اس کے اگلے حصے پر شعیب بن صالح ہوں گے. وہ سفیانی کے ساتھیوں کے ساتھ فائٹ کریں گے اور انہیں شکست دے دیں گے. دوستو کتاب الفتن کی 902 حدیث مبارکہ میں شعیب بن صالح کی عمر اور خد و خال کا ذکر فرمایا گیا ہے. روایت ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے جھنڈوں کے ساتھ ایک نوخیز یعنی کم عمر غلام ہلکی داڑھی والا زرد رنگ والا نکلے گا اور وہ اگر پہاڑ سے بھی نکلے گا تو اس میں سے بھی رستہ بنا لے گا یعنی اس میں بھی شگاف ڈال دے گا یہاں تک کہ وہ ایلیا میں جا کر سٹے کرے گا. دوستو 894 کی حدیث نمبر کی روایت کے آخر میں نے آپ کو یاد رکھنے کو کہا تھا کہ جو سفیانی کے ساتھی ہیں بیت المقدس یعنی اسرائیل کی طرف بھاگیں گے اور اس روایت میں ہمیں یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ بیت المقدس پر یہودیوں کا قبضہ ہو چکا ہوگا جو سفیانی کو بھرپور سپورٹ کر رہے ہوں گے ان کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہوں گے. اسی لیے خراسان کا لشکر ایلیا یعنی یروشلم پہنچے گا. اور اسی سلسلے میں ترمذی کی حدیث نمبر 2269 میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خراسان سے کالے جھنڈے نکلیں گے انہیں کوئی نہیں روک سکے گا یہاں تک کہ انہیں بیت المقدس میں انسٹال کیا نصب کیا جائے گا. اللہ اکبر کبیرہ. دوستو یہ انفارمیشن آپ کو کیسی لگی؟ اچھی لگی ہو تو تمام مسلمان بھائیوں کے ساتھ جذبہ ایمانی کو اجاگر اور تازہ کرنے کے لیے ضرور شیئر کیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی. یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں. شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں. اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں. آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے, ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں, آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں, خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں, ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں, موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں تو شیلاجیت ضرور استعمال کریں. ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے, ہمیشہ یاد رکھنی ہے, ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارہ آپ نے استعمال نہیں کرنے. اگر آپ شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے, کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو. حاملہ خواتین, ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے, ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شیلاجیت استعمال نہ کریں. باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.